औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, गर्म खाना फेफड़ों में बीमारी पैदा करता है, इसलिए ज़्यादा गर्म खाना खाने से गुरेज़ किया करें। अदरक पट्टू का दर्द में बेहद फ़ायदेमंद है। बैठकर खाने से बदन में ताकत आती है। नज़ला ज़ुकाम में आराम ना आ रहा हो तो सौंफ का इस्तेमाल कर लें, जल्द अफाका होगा। हड्डियों में तकलीफ़ हो तो हड्डियों पर जैतून के तेल से मालिश करने से दर्द हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाता है। सेब खाने से खून हरकत में आता है और खून में ताजगी आती है। दो फल जो औरत खा जाती है, इसकी खूबसूरती बेपना बढ़ जाती है। माल्टा और लीची। मोटापा औरत की खूबसूरती में रुकावट बन जाता है। औरत को चाहिए कि वो शिमला मिर्च और खीरा खाए, वज़न में कमी आ जाएगी। मैदा बच्चों में शदीद कब्ज़ की वजह बन सकता है, इसलिए छोटे बच्चों को नान बिल्कुल ना खिलाएं, बल्कि ये हर उम्र के अफराद के लिए नुकसानदा है। सौंफ खाओ, कभी आपके मुंह से बदबू नहीं आएगी। प्याज बदन का जहरीले अनासर को ख़त्म करके गुर्दों को साफ रखता है। और नाजरीन, कभी लोगों को इल्ज़ाम ना दें, क्योंकि अच्छे लोग आपको खुशियाँ देते हैं और बुरे लोग आपको तजर्बा देते हैं। इसलिए कभी किसी को इल्ज़ाम नहीं देना चाहिए। जो लोग दिल के मर्ज़ में मुब्तला हैं, इनको ज़्यादा से ज़्यादा खजूर और लहसुन का इस्तेमाल करवाओ, अफाका होगा। दिन में सिर्फ 2 खीरे खाने से वज़न में तेज़ी से कमी होगी और जल्द खूबसूरत हो जाएगी। खीरे खाने से बाल गिरना कम होते हैं, बाल लंबे, घने और चमकदार हो जाते हैं। अगर हर वक्त आपको डिप्रेशन का शिकार रहते हैं तो अपने गुनाहों से तौबा किया करें। ये गुनाहों की एक अलामत है। ब्लड प्रेशर के मरीज़ लोग डाल्टा घी से दूर रहें और ऑयल का इस्तेमाल करें। शलजम भूख को बढ़ाता है और खांसी में बेहद मुफीद है। अगर दिल की बीमारी से बचे रहना चाहते हो तो दोपहर के खाने के बाद प्याज का इस्तेमाल ज़रूर किया करें। इससे दिल की बीमारियों से आप दूर रहेंगे और आपका जिगर ज़्यादा खून बनाएगा। गर्म मक्खन के इस्तेमाल से पेट की चर्बी पिघलना शुरू हो जाती है। गर्म फल खाओ, गुर्दे तवाना रहेंगे। चंद चीज़ें ऐसी हैं जो ताकतवर बना देती हैं: दलिया, लहसुन, दही और खजूर खाना। कानों से मैल बाहर निकालने के लिए उंगली पर शहद लगाकर कानों में डालो, मैल वगैरह निकल आएगी। अगर गुर्दे की पथरी से बचना चाहते हो तो चावल कम इस्तेमाल करो। कोई जहरीला कीड़ा काट जाए तो मुतासरा जगह पर हल्दी लगाने से जहर का असर ख़त्म हो जाएगा। चेहरे के बदनमा तिल ख़त्म करने हैं तो चेहरे पर पुदीने का रस लगा दो। जिनको कब्ज़ का मसला रहता हो वो बड़े गोश्त के करीब भी ना जाएं। केला खाने से क़ुव्वत बा में इजाफ़ा होता है और दिमागी कमज़ोरी दूर होती है। काले चने खाओ, बाल गिरना रुक जाएंगे। जो औरतें कपड़े सीने की आदत से मोहरों के दर्द में मुब्तला हो सकती हैं, अगर ज़ुकाम का इलाज वक्त पर नहीं करेंगे तो भूलने की बीमारी लग जाएगी। जो लोग कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला हो जाएं, वो गाजर का ज़्यादा से ज़्यादा जूस पिएं। गाजर का जूस पीने से बदन के जहरीले मादे ख़त्म हो जाते हैं। कभी खड़े होकर पेशाब मत करें, दिमाग की कमज़ोरी हो जाएगी। अगर बालों की खुश्की से निजात चाहते हैं तो शैम्पू में नमक मिलाकर बालों में लगाएं। काला नमक चाट लेने से मैदा ठीक रहेगा। अगर वक्त से पहले बुढ़ापा या चेहरे पर झुर्रियाँ ज़ाहिर हों तो खीरे में शामिल कुदरती अज़ा जल्द को गोरा बनाते हैं और झुर्रियों को आसानी से ख़त्म कर देती हैं। आंखों में चमक लानी है तो सोते वक्त काली किशमिश रोज़ाना खा लिया करें। इससे आंखें साफ़ होंगी और आंखों में चमक आ जाएगी। जो लोग रोज़ाना 25 मिनट वॉक करते हैं,
ان کو کوئی بیماری نہیں گھیر سکتی۔ ناظرین، مہینے میں 2 بار بکرے کے پائے کھانے سے بے تحاشا طاقت ملتی ہے۔ اونٹنی کا دودھ بھوک کی کمی کو دور کر دیتا ہے۔ ناظرین، ناشتے میں زیادہ میٹھا استعمال نہ کرو، وغیرہ شوگر کی پرابلم ہو سکتی ہے۔ اگر سانس لینے میں دشواری محسوس ہو تو ادرک والی چائے بنا کر پی جاؤ، آرام آ جائے گا۔ روزانہ گڑ کھانے سے بال جھڑنا رک جاتے ہیں۔ رات کو سونے سے قبل سنت کی نیت سے سرما لگا لیا کرو، آنکھیں چمکتی رہیں گی۔ ابلا ہوا انڈا آنکھوں کی بنائی کے لیے بہترین ہے اور یہ موتیا کی علامت کو بھی کم کرتا ہے، اس لیے روزانہ ایک انڈا ضرور کھائیں۔ ناظرین، کچھ لوگ ہمارے پاس تسلی دینے نہیں بلکہ تسلی کرنے کے لیے آتے ہیں کہ ہم واقعی تکلیف میں ہیں۔ ناظرین، سمجھداری کی باتیں صرف 2 لوگ ہی کرتے ہیں، جن کی عمر زیادہ ہو یا جنہوں نے کم عمری میں بڑا وقت دیکھا ہو۔ آدھی دھوپ اور آدھے سائے میں بیٹھنا طبی اعتبار سے نقصان دہ ہے، اس لیے بدن میں خون کا دورانیہ بگڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے کئی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، اور دہی آنتوں کے انفیکشن سے بچاتا ہے۔ اگر آپ دہی سے بہترین فائدہ چاہتے ہیں اور پوری غذائیت چاہتے ہیں تو دہی میں کچھ نہ شامل کریے، بغیر چینی کے استعمال کریں۔ اگر بچہ پیدا ہو اور رنگ کالا ہو تو اس کو ماں کے دودھ کے ساتھ گائے کا دودھ پلاؤ، رنگ سفید ہو جائے گا۔ ناظرین، سامنے رنگ کی عورت انڈے کی سفیدی اور دودھ کا پیسٹ ملا کر چہرے پر لگایا کرے، اس کی رنگت نکھر جائے گی اور جلد بھی نرم و ملائم ہو جائے گی۔ تل اور انڈے کی زردی کو کوٹ کر مکس کر لو اور پھورے پھنسیوں وغیرہ پر لگا دو، یہ دونوں غائب ہو جائیں گے۔ زیادہ کھٹی چیزیں کھانے سے انسان کے مسوڑے خراب ہو جاتے ہیں۔ تنگ کپڑے پہن کر سونے سے جوڑوں کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ جب اذان ہو رہی ہو تو ہر قسم کی گفتگو اور کام کا چھوڑ دو، ورنہ رزق میں تنگی آ جائے گی۔ گڑ والا شربت اور پانی پینے سے انسان کو بولنے کی بیماری نہیں لگے گی۔ چاول کھا کر اوپر سے فوراً کولڈ ڈرنکس کا استعمال کرنے سے بہت جلد سفید ہونا شروع ہو جائیں گے بال۔ اگر گوشت گل نہیں رہا ہو تو اس میں 2 ڈسپرین کی گولیاں ملا دینے سے گوشت جلدی گل جائے گا۔ جو شخص ہمیشہ بخار سے بچے رہنا چاہتا ہے وہ چنے کی دال زیادہ استعمال کرے۔ برائلر چکن استعمال سے عورتوں میں سستی، کاہلی، بانجھپن اور ہجان کے خدشات بڑھ جاتے ہیں۔ 3 کام کرنے سے پریشانی خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ خاموش رہنے سے پریشانی اکثر کم ہو جایا کرتی ہے، اور صبر کرنے سے ختم ہو جاتی ہے، اور شکر کرنے سے خوشی میں بدل جاتی ہے۔ اگر آپ اپنے رنگ کو نکھارنا چاہتے ہیں تو خالص ہلدی پیس کر 0 والے کیپسول میں روز شام کے وقت ایک کیپسول دودھ کے ساتھ کھا لیا کرو، رنگ نکھر جائے گا۔ ہرے رنگ کا پخانہ آئے تو جان لو کہ کھانا ٹھیک سے ہضم نہیں ہو رہا۔ اگر پیشاب رک کر آتا ہے تو سمجھ جاؤ کہ گردے ٹھیک طریقے سے کام نہیں کر رہے۔ بھینس کے پائے مردانہ کمزوری دور کرتے ہیں۔ اور دوستو، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔